बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पैगाम अमन दुनिया में किसने लाया? मैं एक तवारीख बोलना चाहता हूँ, एक इतिहास बताना चाहता हूँ, एक हिस्ट्री है इस बात की, उसे मैं समझाना चाहता हूँ। दुनिया में पैगाम अमन, दुनिया में पैगाम अमन लाया है मेरे नबी ने, हर शय का हक बताया है मेरे नबी ने, है हर शय का हक बताया है मेरे नबी ने। अरब कज़ाकों का था अड्डा क़ब्ल इस्लाम, अरब कज़ाकों का था अड्डा क़ब्ल इस्लाम, आज दुनिया करती है उन्हें इज्जत से सलाम, आज दुनिया करती है उन्हें इज्जत से सलाम। कैसे बेरहम बाप हुआ करते थे, कैसे बेरहम बाप हुआ करते थे, मासूम बेटी को जिंदा दफन करते थे, मासूम बेटी को जिंदा दफन करते थे। कसरत शराब से हुआ करती थी तारीफ, कसरत शराब से हुआ करती थी तारीफ, खानदानी अदावत की जंग चलती, खानदानी अदावत की जंग चलती, थे सब हरीफ। हिकमत अल्लाह की देखो कि कब्ल इस मौलूद नबी से, हिकमत अल्लाह की देखो कब्ल मौलूद नबी से, मौत दे दी पेदर को उठा लिया संसार से, मौत दे दी पेदर को उठा लिया संसार से। वालिदा भी मिलादुन नबी के 6 माह बाद, वालिदा भी मिलादुन नबी के 6 माह बाद, लख्ते जिगर को छोड़ा कहा दुनिया को खैराबाद, लख्ते जिगर को छोड़ा कहा दुनिया को खैराबाद। बिन भाई बहन और वालिदैन के तन तन्हा थे, बिन भाई बहन और वालिदैन के तन तन्हा थे। गुस्ताख ही बताएं कैसे सब पर तलवार चला सकते थे, गुस्ताख ही बताएं कैसे सब पर तलवार चला सकते थे। अपना चचा लहब और जहल था उनका असली दुश्मन, अपना चचा लहब और जहल था उनका असली दुश्मन, मुखबिर की ज़रूरत क्या थी वहीं रहते थे दुश्मन, मुखबिर की ज़रूरत क्या थी वहीं रहते थे दुश्मन। जहल और लहब के पास ताकत शोहरत और दौलत थी, जहल और लहब के पास ताकत शोहरत और दौलत थी, अमीन और सादिक रसूल के पास सिर्फ अल्लाह की ताकत थी, अमीन और सादिक रसूल के पास सिर्फ अल्लाह की ताकत थी। जोर कुव्वत हठ धर्मी और अक्सरियत का अंजाम, जोर कुव्वत और हठ धर्मी और अक्सरियत का अंजाम, मिट गई अरब से जहालत और मिट गया जालिमों का नाम, मिट गई अरब से जहालत और मिट गया जालिमों का नाम। आज हिंदुस्तान में मुस्लिमों को हर तरह से सताया और सहाया जा रहा है। उसकी एक खुली मिसाल है कि मुसलमानों के नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तन तन्हा दुनिया में आए थे और मेजॉरिटी उनके दुश्मनों की थी, और वो बहुत सताया मेजॉरिटी वालों ने, लेकिन लास्ट में फना हो गए खुद ब खुद और सब के सब इस्लाम कबूल कर लिए। यानी घर वापसी इस्लाम ही है, चूँकि इस्लाम दीन ही सबसे पुराना दीन है, दीन क़य्यिम मेन सनातन धर्म इस्लाम ही है। दुश्मन इस्लाम किसी भी तरह अपनी मनवा न सका, जब दुश्मन इस्लाम किसी भी तरह अपनी मनवा न सका, इल्ज़ाम इस तरह बुहतान लगाया जितना हो सका, क़ब्ल नबूवत के भी आप ही फैसल होते थे, क़ब्ल नबूवत के भी
آپ ہی فیصل ہوتے تھے، سچائی سے انصاف سب کے لیے برابر کرتے تھے، سچائی سے انصاف سب کے لیے برابر کرتے تھے۔ آپ کی اچھائی کے قائل تھے، بت پرست بھی آپ کی اچھائی کے لیے قائل تھے، بت پرست بھی، کافر مشرک یہود اور آتش پرست بھی، کافر و مشرک یہود اور آتش پرست بھی تواریخ گواہ ہے، کوڑا ڈالنے والی کو دیں دعائیں، تواریخ گواہ ہے، کوڑا ڈالنے والی کو دیں دعائیں، اپنی تکلیف کے بدلے کرتے تھے ہدایت کی دعائیں، اپنی تکلیف کے بدلے کرتے تھے ہدایت کی دعائیں، دادا کی سخاوت کے بدلے پوتی کو کیا آزاد، دادا کی سخاوت کے بدلے پوتی کو کیا آزاد، فاتح مکہ ہو کر بھی بجائے بدلہ کے سب کو کہا کیا آزاد، فاتح مکہ ہو کر بھی بجائے بدلہ کے سب کو کہا کیا آزاد، مشرکین مکہ حیرت میں ہو گئے ایسی سخاوت دیکھ کر، مشرکین مکہ حیرت میں ہو گئے ایسی سخاوت دیکھ کر، پڑھا کلمہ اور قبول کیا اسلام تمام بتوں کو پھینک کر، پڑھا کلمہ اور قبول کیا اسلام تمام بتوں کو پھینک کر، قول نبی ہے گر پڑوسی بھوکا سو جائے گا، قول نبی ہے گر پڑوسی بھوکا سو جائے گا، تمہارا لقمہ حلال بھی حرام ہو جائے گا، بیٹی کو دیا حق دختری کا بڑھائی ہمت، بیٹی کو دیا حق دختری کا بڑھائی ہمت، باپ باب جنت ماں کے قدموں میں جنت، باپ باب جنت ماں کے قدموں میں جنت، بیٹی کو بتایا گھر کی زینت اللہ کی رحمت، بیٹا گھر کا چراغ ضعیفی کی طاقت، حق دین مہر پاتی ہے بیوی، لباس شوہر بن جاتی ہے بیوی، خاوند کی امانت دار ہے بیوی، تھکان شوہر کا حل مسکان بیوی، آج مسلموں کے کھانے پہننے سے جو چڑھتے ہیں یہ ویسے ہی ہیں جو الٹا اخبار پڑھتے ہیں، آج مسلموں کے کھانے پہننے سے جو چڑھتے ہیں یہ ویسے ہی ہیں جو الٹا اخبار پڑھتے ہیں، چاند پر دھول پھینکنے سے گندگی واپس ہی آتی ہے، رسول اللہ پر بہتان بازوں کو ضلالت مل جاتی ہے، چاند پر دھول پھینکنے سے گندگی واپس ہی آتی ہے، رسول اللہ پر بہتان بازوں کو ضلالت مل ہی جاتی ہے، حسن اخلاق بتایا کلام آزاد کو بھی آپ کو بھی، حسن اخلاق بتایا کلام آزاد کو بھی آپ کو بھی، راہ نجات کے لیے قرآن حدیث دیا ہم کو بھی آپ کو بھی، راہ نجات کے لیے قرآن حدیث دیا ہم کو بھی آپ کو بھی، دنیا میں پیغام امن لایا ہے میرے نبی نے صلی اللہ علیہ وسلم، ہر شے کا حق بتایا ہے میرے نبی نے صلی اللہ علیہ وسلم۔